अस्सलाम वालेकुम। हम नावल स्टार्ट करते हैं। नमल। बुक शॉप के इस ऊंचे रैक पे किताबें तरतीब से सजी थी। वो हुनैन इनके सामने खड़े मुस्कुरा के इन्हें देख रही थी। साथ खड़े उसामा ने तफाकुर से कहा था, तुम्हारी बुक यहाँ देखकर मैं ये फ़ख्र से कह सकता हूँ ना कि तुम सिर्फ अपनी हीरो नहीं हो बल्कि तुम मेरी भी हीरो हो। और इसने वो हंसकर सैम के सर पे चिप लगाई थी। और जो बुराई लाएगा सो इनके मुंह आग में औंधे डाले जाएंगे। तुम्हें वही बदला मिल रहा है जो तुम करते थे, यानी अल्लाह इंसान पे जुल्म नहीं करेगा। इस दुनिया में तो हमें हमारे ईमाल से कम या ज़्यादा मिल जाता है, मगर इस बड़े दिन हमें इसका बदला मिलेगा जो हम करते थे। हम पे कोई जुल्म नहीं किया जाएगा। वो वादा करता है तो इसे सच करके दिखाता है। जब वो कहता है कि दुआ मांगो मैं कबूल करूँगा, तो हम इस वादे को सच करने के लिए दुआ में शिद्दत क्यों इख्तियार नहीं करते। हाँ, हमारे इर्द गिर्द का मुआशरा बदल रहा है, लोग बदल रहे हैं, ज़माना बदल रहा है, मगर अल्लाह नहीं बदलेगा। अल्लाह का वादा नहीं बदलेगा। अल्लाह अपने सारे वादे पूरे करेगा इंशाअल्लाह। हाँ, क्या हम करेंगे। काल कोठरियों के दरवाजे खुले तो तमाम कैदी बाहर निकल रहे थे। वहाँ एक तारीक सा बड़ा कमरा था जिसमें वो दिन भर जमा रहते थे। ऐसे में एक गार्ड हाशिम के करीब आया और मोप इसे थमाया। क्या तुम्हें रोज़ भूल जाता है इस जगह की सफाई तुमने करनी है। हाशिम ने दुरुस्ती से इसे मोप पकड़ा और फिर इसके करीब आया। तुम्हें जितने पैसे चाहिए मैं दूंगा, बस मुझे इतना पता करवा दो कि मेरी बेटी कहाँ है, मेरी बीवी, माँ या भाई किसी को मिली वो या नहीं, सिर्फ इतना बता दो मुझे। खामोशी से ये फर्श साफ करो। वो इसे घूरते हुए आगे बढ़ गया। हाशिम ने एक नज़र मैले फर्श को देखा, फिर अपने आप को बद रंग जंपिंग सूट, कैदियों का लिबास पहने मैले कुचैले हुलिये में वो अब इस गलीज फर्श को साफ करेगा। इसने सारे ख्याल जहन से झटक दिए और जब्त करते हुए मोप को फर्श पे रगड़ने लगा। आंखों में बार बार दर्द सा भरता था, मगर नहीं, वो आखिरी दम तक इन लोगों से लड़ेगा। कभी तो वो आज़ाद होगा, कभी तो। इसकी आंखें गीली होने लगी, मगर इसने सख्ती से खुद को झिड़का। मुझे कोई अफसोस नहीं है। मैंने जो किया ठीक किया। सब ने मेरे साथ ज्यादती की, सबसे ज़्यादा जुल्म मेरे साथ हुआ। वो सब एक साथ थे, एक मैं अकेला रह गया था। मैं अकेला लड़ता रहा। मैं कब तक लड़ सकता था। भयानक अंधेरे आस पास इसकी घात में खड़े थे, इसको निगलने के लिए तैयार। मुझे तो यही हुक्म दिया गया है कि इस शहर के मालिक की बंदगी करूं जिसने इसे इज्जत दिया और हर एक चीज़ इसी की है। और मुझे हुक्म दिया गया है कि मैं फरमाबरदारों में रहूं, और ये भी कि कुरान सुना दूं। फिर जो कोई राह पे आ गया तो वो अपने भले को राह पे आता है, और जो गुमराह हुआ तो कह दो मैं तो सिर्फ डराने वालों में से हूँ, और कह दो सब तरीफ़ें अल्लाह ताला की हैं। तुम्हें अनकरीब अपनी निशानियां दिखा देगा, फिर इन्हें पहचान लोगे, और तेरा रब इससे बेखबर नहीं जो तुम करते हो। रेस्टोरेंट की इस मेज़ पे खूबसूरत गुलाब के फूल रखे थे। दो मोमबत्तियां रोशन थी। जुमर और फार्स आमने सामने बैठे थे, इश्तहा अंगेज खुशबू लिए। खाना इनके सामने सजा था और वो मुस्कुरा के इसे देखते हुए पूछ रही थी, तो बिला आखिर आज एक पुरअमन और पुरस्कून डिनर का कर्ज तुमने उतार ही दिया। बिल्कुल, तो फिर क्या ख्याल है। अब मैं तुम्हें अपने ऑफिस की खूबसूरत लड़कियों के बारे में बता सकता हूँ। वो दोनों एक साथ हंस दिए थे। और इन आयात को सुनाने के बाद मैं सिर्फ इतना कहना चाहता हूँ। वो डाइस पे हाथ रखे खड़ा मजमे को देखकर मुस्कुराते हुए कह रहा था कि मैंने जान लिया है कि मेरा काम सिर्फ पहुंचा देना है। हमारा पैगाम पहुंचा देना होता है। इस्लाम को ज़बरदस्ती लोगों के ऊपर नाफिज करना नहीं होता। आप दीन को जबरन और सख्ती से किसी के अमल में शामिल नहीं कर सकते। आप जजिस से ज़बरदस्ती इंसाफ भी नहीं करवा सकते। हमने सिर्फ सच के लिए आवाज़ बुलंद करनी है, इसके लिए लड़ना है, कोशिश करनी है। हमारे हाथ में सिर्फ कोशिश है। कामयाबी सिर्फ अल्लाह के हाथ में है। ज़रूरी नहीं है कि हम हर दफ़ा कामयाब भी हों, हम हर दफ़ा जीते भी सही। हमने सिर्फ अपना 100% देना है, क्योंकि हमारा यही काम है, खुद अमल करना है और सिर्फ दूसरों को पहुंचा देना है। आगे कोई माने या ना माने, मैं तो हूँ सिर्फ पहुंचा देने वालों में से। वो बात ख़त्म करके खामोश हुआ तो हाल तालियों से गूंज उठा। लोग अपनी जगहों से उठ उठकर इसके लिए हाथ बुलंद करके तालियां बजा रहे थे, और वो मुस्कुरा के इनको देख के रहा था। वो फैसले की घड़ी आने से पहले ही जीत गया था। इसको बस इल्म देर से हुआ था। 16 साल बाद वो ऊपर से देखने से किसी अमरीकी रियासत का कोई मसरूफ शहर लगता था। खूबसूरत ऊंची इमारतें, साफ सुथरी सड़कें, मसरूफ से तेज तेज चलते लोग। ऐसे में वो मुखालिफ सिमत से चलती हुई आती दिखाई दे रही थी। तेज हवा के बायस स्याह बाल उड़ उड़ के चेहरे पे आ रहे थे, और वो बार बार इनको कान के पीछे उड़स रही थी। खूबसूरत चेहरा, स्याह शफाफ आंखें और एक बेनियाज मुस्कुराहट। वो मगन सी चलती आ रही थी जब करीब से गुजरते एक आदमी से टकरा गई। सॉरी सॉरी मुस्कुरा के माजरत की तो वो आदमी नो प्रॉब्लम कहते हुए आगे बढ़ गया। अब कि वो वापस मुड़ी और कदम बढ़ाते हुए हाथ में पकड़ा मर्दाना वॉलेट खोला। इस आदमी का आईडी कार्ड, चंद चंद वीज़ा कार्ड, कड़कड़ाते हुए डॉलर्स के नोट। हुम गुड। इसने सीसी सर्द मुस्कुराहट के साथ कार्ड जेब में रखे, वॉलेट करीबी बिन में उछाला और नोट मुट्ठी में दबाए आगे बढ़ गई। एक बेकरी के करीब वो रुकी और अंदर चली गई। जब वापस आई तो हाथ में एक छोटा सा डब्बा था, केक का डब्बा।
اب تک اس کی مسکراہٹ سوگوار پڑ چکی تھی۔ وہ ڈبہ لیے سڑک کنارے چلتی گئی یہاں تک کہ زیر زمین ٹرین اسٹیشن کو جاتی دن سیڑھیاں نظر آنے لگیں۔ وہ نیچے اترتی آئی۔ وہاں کونے میں ایک بوڑھا سیاہ فام آدمی بیٹھا تھا۔ شکل سے وہ ڈاؤن سنڈروم کا شکار لگتا تھا، دنیا مافیا سے بے خبر۔ وہ اس کے پاس آ بیٹھی، وہیں زمین پہ، اور ڈبہ کھول کے درمیان میں رکھا۔ اندر ایک چھوٹا سا کیک تھا، اس پہ ننھی سی موم بتی رکھی تھی۔ اس نے لائٹر نکال کر جلایا، موم بتی روشن کی اور سیاہ فام کو دیکھا۔ وہ غائب دماغی سے اسے گھور رہا تھا۔ لڑکی نے اپنے ٹخنے سے جینس اوپر کی، وہاں بندھا چاقو نکالا اور کیک کے قریب لائی، پھر پھونک ماری، شعلہ بجھ گیا۔ ہیپی برتھ ڈے ٹو می، ہیپی برتھ ڈے ٹو سونیا۔ وہ اب کیک کو دیکھتے ہوئے مدھم اداسی سے گنگنا رہی تھی، ساتھ میں چاقو سے اسے کاٹ بھی رہی تھی۔ جب میں چھوٹی تھی تو میرے بابا میری سالگرہ ایسے مناتے تھے کہ ساری دنیا دیکھا کرتی تھی۔ شہر کی سب سے شاندار سالگرہیں شاید میری ہوتی تھیں، اور اب اس نے گہری سانس اندر کھینچی، اور اب میں ان کے ساتھ سالگرہ نہیں منا سکتی۔ میں نے کتنے سال ان کے ساتھ سالگرہ نہیں منائی۔ اوہ تم کیا جانو، میرا باپ کتنا عظیم انسان تھا۔ پھر آنکھیں اٹھا کر بوڑھے بھکاری کو دیکھا اور مسکرائی۔ اتنا عرصہ کھوئے رہنے، بک جانے، ظلم سہنے کے بعد بھی میری دادی نے مجھے ڈھونڈ ہی لیا، مگر میری قسمت میرے بابا سے الگ ہے البرتو۔ میری دادی نے مجھے اپنے بیٹوں کی طرح بڑا نہیں کیا، انہوں نے مجھے ایک ہتھیار کی طرح تراشا ہے۔ اس کی آواز سرد ہوتی گئی۔ میں نے اتنے دھکے کھائے ہیں کہ اب میں ہر قسم کے لوگوں سے لڑنا اور ان کو ہر طرح سے مارنا سیکھ چکی ہوں، اور میں یہ تمہیں اس لیے بتا رہی ہوں کیونکہ آج صبح معلوم ہوا ہے کہ میرے بابا زندہ ہیں، اور اب البرتو مجھے اپنے ملک واپس جانا ہے، اپنے بابا کو ڈھونڈنے، ان کو واپس لانے اور اپنے خاندان کو جوڑنے کے لیے۔ کہتے کہتے اس کی آنکھوں میں ایک عجیب سا جذبہ جاگا، چمک، پرتپش برف جیسی چمک، سلگتی ہوئی لکڑی کی سی حدت۔ اور آج شاید میں آخری دفعہ تمہارے ساتھ بیٹھ کر کچھ کھا رہی ہوں، اب شاید میں واپس نہ آؤں۔ میرا سفر بہت طویل ہے، اور مجھے صرف اپنے خاندان کو اکٹھا نہیں کرنا بلکہ مجھے۔ آنکھیں سلگنے لگیں، ٹرین قریب آ رہی تھی، اور اس کی آواز، اس میں سونیا کی آواز دب سی گئی تھی، مدھم سرگوشی میں بدل گئی تھی۔ مجھے اس ایک شخص اور اس کے خاندان سے بھی انتقام لینا ہے۔ میں اس کا نام کبھی نہیں بھولی، میں اس کی آنکھیں نہیں بھولی۔ وہ آخری دفعہ مجھے ہسپتال کے کوریڈور میں نظر آیا تھا، فارس غازی۔ میں نے اس دن کا برسوں انتظار کیا ہے البرتو، جب میں پوری طرح تیار ہوں گی اور میں اس کے خاندان کے ایک ایک فرد کو ہر اس ظلم کی سزا دوں گی جو انہوں نے میرے خاندان پہ ڈھایا۔ اور میں ان سے اپنا پورا بدلہ لوں گی البرتو۔ وہ شخص میں ایک ایک کا زخم کا بدلہ لوں گی۔ اس آدمی نے میری ساری دنیا تاریک کر دی، وہی وجہ ہے ہر چیز کی۔ 14 سال اس نے اور اس کے خاندان نے سکون سے گزار دیے، مگر اب اور نہیں۔ اس نے کیک کا ڈبہ البرتو کی طرف بڑھایا اور خود بیگ کندھے پہ ڈالتی اٹھ کھڑی ہوئی۔ آنکھیں پرتپش تھیں اور چہرہ برف کی طرح سفید۔ اب وہ ایک ایک جرم کا حساب دے گا۔ میری محبت کرنے والے عظیم باپ کے ساتھ اس نے جو کیا وہ اس کا حساب دے گا۔ میں اپنے باپ کو ڈھونڈ نہ بھی سکی تو فارس غازی سے ضرور ملوں گی، اور وہ اس ملاقات کو یاد رکھے گا۔ ویسے مجھے ابھی بھی امید ہے کہ وہ مجھے کبھی بھولا نہیں ہوگا، اسے بھی میری آنکھیں یاد ہوں گی۔ اور وہ سامنے سے ہٹ گئی۔ کیک کا ڈبہ یوں ہی پڑا رہ گیا۔ البرتو نے گردن گھما کر دائیں بائیں دیکھا، وہ کہیں نہیں تھی، ایسے جیسے بھیڑ میں غائب ہو گئی ہو، کسی جن کی طرح، کسی پری کی طرح۔ اور اگر کبھی تمہیں کوئی کہے انتقام کا چکر کبھی ختم نہیں ہوتا تو یقین کر لینا، کیونکہ ہر انتقام کے آخر میں نئے سرے سے بدلہ لینے کے لیے اور اس چکر کو دوبارہ شروع کرنے کے لیے ایک سروائیور ضرور بچ جاتا ہے۔